अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे तरखेता कम्युनितारिया की तजदीद और कितना अरसा आप तरखेता कम्युनितारिया पे बाहर रह सकते हैं, इस पे बात करेंगे। काफ़ी दोस्तों और काफ़ी फैमिलीज़ की जानब से ये कमेंट आया है कि किस तरह से इसकी तजदीद करवाई जा सकती है और क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। ख़ास तौर पे पदरोन के बारे में पूछा गया है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स, नई परेशानी कौन सी है जिसकी वजह से हुकूमत इंतहाई परेशान है, क्या नए दादो शुमार आए हैं, इस पे बात करेंगे। यूरोपीय यूनियन का एक नया कदम, नया कानून जो इम्प्लीमेंट होने जा रहा है, इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा। और आखिर में बात करेंगे कि जो किराओं के मकानात हैं उनके किराए अब 2024 में कितने होंगे, क्या जो मालकान हैं वो किराए बढ़ा सकते हैं या नहीं बढ़ा सकते, अब क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। दोस्तों वीडियो की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि नीचे आपको जो कमेंट में जो लिंक मिलेंगे वो मिलेगा इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए जो ताज़ा तरीन नई अपडेट्स हैं, जो हुकूमत की नई परेशानी है, इस पे यूरोपीय यूनियन का जो नया कदम है, नया कानून है, इसका लिंक, और किराए के मकानों से रिलेटेड जो न्यूज़ का लिंक है, ये तीनों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे मिल जाएंगे। इसके साथ साथ जैसे आप डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे तो ऊपर आपको लिंक इन्फो टीवी चैनल का मिलेगा, उससे नीचे आपको टेक विद अली चैनल का लिंक मिलेगा, उससे नीचे आपको टिकटॉक, इंस्टाग्राम और फेसबुक फ़ैन पेज के लिंक मिलेंगे। वहाँ पे जाके उन चैनल्स को और उन अकाउंट्स को भी लाजमी तौर पे फॉलो और सब्सक्राइब करें। और दोस्तों यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूँ कि आने वाले वक्त में ख़ास तौर पे स्पेन में जो इमिग्रेशन के और इमिग्रेंट से रिलेटेड कवानीन है वो स्टेप वाइज जो है वो तरतीब वाइज जो है वो तब्दील होने जा रहे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा उम्मीद की जा रही है कि नई आसानियाँ आएंगी, नई जो है वो दरवाज़े खुलेंगे और जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं ख़ास तौर पे उनके लिए काफ़ी बेहतरी होगी। और जो ऑलरेडी इमिग्रेंट्स के पास जहाँ पे लीगल स्टेटस है उनके लिए सीता और बाकी जो सिस्टम है उसमें बेहतरी लाई जाएगी। तो आने वाले वक्त में इंशाल्लाह ताला जैसे जैसे नई अपडेट्स आती जाएंगी वो भी आप लोगों के साथ इसी चैनल पे मैं शेयर करता जाऊंगा। और साथ साथ टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे और फैन पे जो फेसबुक है वहाँ पे भी आपको शॉर्ट्स वीडियो की सूरत में उन तमाम न्यूज़ के लिंक मिलते रहेंगे। तरखेता कम्युनितारिया की तजदीद और कितना अरसा बाहर रह सकते हैं। तरखेता कम्युनितारिया एक ऐसा कार्ड होता है जो कि रिलेशन बेस पे आपको मिलता है। आपका पार्टनर जो है वो स्पेनिश होता है, उसके पास यहाँ की नेशनलिटी होती है, उसकी बेस पे आपको तरखेता कम्युनितारिया जो है वो मिलता है। अब इसकी तजदीद का मसला आता है। तजदीद के मसले में इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला दरपेश है वो है कि जो तरखेता कम्युनितारिया होल्डर्स होते हैं वो ज़्यादातर स्पेन में वक्त नहीं गुजारते, जिसकी वजह से इस वक्त थोड़ी सी सख्ती देखने को मिल रही है। उसका अब आपने सद्देबाब करना है, उसका तरीका तलाश करना है। वो आप बाखूबी जानते हैं कि लोग क्या तरीके इस्तेमाल करते हैं। मैं इस वीडियो में उसको डिटेल के साथ नहीं बता सकता। उसको इस्तेमाल करते हुए आपने अपना तरखेता कम्युनितारिया जो है वो रिन्यू करवाना है। असल में रिक्वायरमेंट क्या है कि आप तरखेता कम्युनितारिया पे स्पेन से बाहर कितना अरसा रह सकते हैं। तरखेता कम्युनितारिया पे कंटिन्यूसली एक साल में 6 महीने से ज़्यादा आप बाहर नहीं रह सकते। ये अब आपने जहन में रखना है कि एक साल में 6 महीने, 5 साल में 2.5 साल आप बाहर नहीं रह सकते, लेकिन 2.5 साल कंटिन्यूसली नहीं रह सकते। एक साल में 6 महीने से ज़्यादा नहीं रह सकते। फिर अगला साल शुरू होगा, उसमें 6 महीने से ज़्यादा नहीं रह सकते। फिर उससे अगला साल, इस तरह बिल तरतीब 5 साल का जो अगर कार्ड है आपके पास उसमें 2.5 साल से ज़्यादा जो है वो आप स्पेन से बाहर नहीं रह सकते। लेकिन मैं फिर आपको बताता चलूँ कि कंटिन्यूसली नहीं, बल्कि हर साल में 6 महीने बाद आपने लाजमी तौर पर स्पेन में एंट्री करनी है और उसके बाद ही आप दोबारा जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कंटिन्यूसली आप 2.5 साल रहें, उसमें क्या होगा कि आपका तरखेता कम्युनितारिया रिस्क पे चला जाएगा, वो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इस वजह से इस कानून को लाजमी तौर पे आपने फॉलो करना है। उसके बाद तरखेता कम्युनितारिया के लिए ख़ास डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। पदरोन का जहाँ तक तल्लक है, अगर आपका एड्रेस वही है जो लास्ट आपका एड्रेस था और वो आपके कार्ड पे जो मेंशन है उसी कार्ड पे आप करवाना चाहते हैं तजदीद, तो कोई भी आपको पदरोन की ज़रूरत नहीं है, वो आपसे पदरोन नहीं मांगेंगे। लेकिन आपके पास आपका जो पासपोर्ट है आपकी कंट्री का वो आपके पास वैलिड होना चाहिए और उसके बगैर भी आप अपना कार्ड कम्युनितारिया जो है वो नहीं करवा सकते रिन्यू। तो इन तमाम बातों का आपने जहन में रखना है। ख़ास तौर पे वो लोग जो कि 6 महीने से ज़्यादा स्पेन से बाहर रह चुके हैं
انہوں نے کوئی اپنا متبادل ایسا طریقہ تلاش کرنا ہے جس سے وہ اس قانون کی زد میں آنے سے بچ سکیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ انلیگل امیگرینٹ سے ریلیٹڈ نئی پریشانی جو حکومت کو کافی زیادہ لاحق ہے۔ اصل میں ابھی ریسنٹلی تازہ ترین اعداد و شمار جو ہیں وہ حکومت کی طرف سے پبلش کیے گئے ہیں کہ بورڈز کے ذریعے کتنے انلیگل امیگرینٹ جو ہیں وہ ان سالوں میں یو کے میں انٹر ہوئے ہیں، جو کہ حیران کن اعداد و شمار ہے۔ بریکسٹ کے بعد خاص طور پہ بہت زیادہ تیزی ہے یہ انلیگل امیگرینٹس کی انٹرنس میں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ٹوٹل اگر لاسٹ 5 سال کا ڈیٹا چیک کیا جائے تو 1,10,000 جو انلیگل امیگرینٹس ہیں وہ صرف بورڈز کی صورت میں یو کے میں انٹر ہو چکے ہیں، اور لاسٹ ایئر کا جو اعداد و شمار سامنے آیا ہے اس کے مطابق 30,000 کے قریب جو انلیگل امیگرینٹس ہیں وہ یو کے میں انٹر ہوئے ہیں، جو کہ 2022-2021 سے کہیں زیادہ نمبرنگ ہے۔ آنے والے وقت میں اب یو کے جیسے جیسے سختیاں کرتا جا رہا ہے، بینیفٹس میں سختیاں کرتا جا رہا ہے، ریزیڈنشل جو بینیفٹس ملتے تھے اس میں سختیاں کرتا جا رہا ہے، ریفیوجی اور اسائلم سیکرز کے قوانین کو مزید سخت کرتا جا رہا ہے، بلکہ دوسرے امیگرینٹ جو لیگل ہیں ان کے قوانین کو بھی سخت کرتا جا رہا ہے۔ جیسے ابھی ریسنٹلی ایک قانون پاس ہو چکا ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے پیرنٹس کو اپنے پاس نہیں بلا سکتے، بے شک وہ ایلیجیبل ہوں، فنینشلی طور پہ اسٹرانگ ہوں، جو بھی ہو وہ اپنے پاس ان کو نہیں بلا سکتے۔ یہ بھی قانون اب لانچ ہو چکا ہے اور وہ امپلیمنٹ 1 جنوری 2024 سے ہو چکا ہے۔ اسی طرح باقی قوانین بھی کافی زیادہ تیزی کے ساتھ وہ امپلیمنٹ کرتے جا رہے ہیں، جس سے ان کو امید ہے کہ آنے والے وقت میں انلیگل امیگرینٹس کی جو تعداد ہے اس میں واضح کمی آئے گی۔ لیکن اس وقت درد سر جو ہے وہ حکومت کے لیے انلیگل امیگرینٹس اس وجہ سے بھی بنے ہوئے ہیں کہ انہوں نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے کہ وہ اس کو کنٹرول کریں گے، لیکن کنٹرول نہیں کر سکے۔ ایون اب اس سال میں الیکشن بھی ہونے والے ہیں جس میں کنزرویٹو پارٹی کا صفایا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں یورپی یونین کا ایک نیا قانون، ایک نیا قدم جو کہ یورپی یونین کافی تیزی کے ساتھ اب ٹیکنالوجی کو ڈیولپ کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ اب ان قریب جو ہے وہ یورپی یونین اپنے تمام بارڈرز پہ فنگر پرنٹس اور فیس سکیننگ شروع کرنے جا رہی ہے، جس کا سب سے بڑا ٹارگٹ جو ہے وہ یو کے لوگ ہوں گے، کیونکہ یو کے لوگ اب بریکسٹ ہونے کے بعد یورپی یونین کے ممبر نہیں رہے، اور یو کے لوگ ہی یورپی یونین میں سب سے زیادہ سفر کرنے والے ہیں، جو قریب ترین نان یورپین کنٹری ہے ان میں سے۔ اور خاص طور پہ یو کے نے یہ کہا ہے کہ ان کے شہریوں کو اس سال سمر سیزن میں ایک بڑے مسئلے کا سامنا ہو سکتا ہے، ان کے بڑے پیمانے پہ فلائٹس جو ہیں وہ ان کی ٹکٹ جو ہیں وہ کینسل ہو سکتی ہیں، کیونکہ یورپی یونین کسی وقت بھی اعلان کر سکتا ہے کہ وہ فنگر پرنٹس اور فیس سکیننگ شروع کرنے والا ہے، جس کے بعد جو ٹکٹس کی بکنگ ہوگی وہ ایلیجیبل نہیں رہیں گی، کیونکہ اس کے لیے یہ ریکوائرمنٹ لازمی ہوگی۔ اب اس پہ آنے والے وقت میں کیا نئی اپڈیٹس آتی ہیں، لیکن یورپی یونین ان قریب یہ قانون لاگو کرنے جا رہا ہے جو نہ صرف برٹش بلکہ تمام نان یورپین کنٹریز کے لیے لاگو کر دیا جائے گا۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کرائے کے مکانوں پہ۔ کرائے کے مکانوں پہ آپ کو معلوم ہے کہ 2021 میں جب کرونا وائرس عروج پہ تھا تو اس وقت حکومت نے بین لگا دیا تھا کہ جو بھی مالکان ہیں مکانوں کے وہ کرایہ نہیں بڑھا سکتے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئیں اور آہستہ آہستہ آپ نے دیکھا کہ 2022 میں وہی قانون رائج رہا۔ 2023 میں کہا گیا کہ آپ اگر بڑھانا چاہتے ہیں تو 2% سے زیادہ نہیں بڑھا سکتے۔ اب 2024 کا سوال یہ آتا ہے کہ ابھی انفلیشن بہت زیادہ ہے، اور اس سال میں حکومت نے دوبارہ سے الیکٹریسٹی گیس بلز کو دوبارہ سے جو ہے وہ انکریز کرنے کا سوچا ہے، جو 21% سے 5% اپنا ایوا کر دیا تھا حکومت نے، اس سال میں دوبارہ 10% پہ لے جائے گی، اور اس سے کافی زیادہ فرق پڑے گا۔ دوبارہ سے بجلی گیس کے بل جو ہے وہ مہنگے ہونے کا خطرہ ہے، کم سے کم 5%۔ تو اس صورت میں اب حکومت جو ہے وہ کیا کراؤں کے قانون میں بھی تیزی لا رہی ہے، کیا اس کو بھی مالکان بڑھا دیں گے کرائے کو بھی؟ اس پہ اب حکومت نے واضح کیا ہے کہ اگر تو آپ نے 2022 میں اور 2023 میں 2% تک کرایہ بڑھا دیا تھا، اب جو مالکان ہیں وہ 1% سے زیادہ کرایہ نہیں بڑھا سکتے۔ اگر انہوں نے اس وقت نہیں بڑھایا تھا تو پھر وہ 3% سے زیادہ کرایہ نہیں بڑھا سکتے۔ اگر انہوں نے پچھلے سال 1% کرایہ بڑھایا تھا تو اس سال جو ہے وہ 2% سے زیادہ کرایہ نہیں بڑھا سکتے۔ تو یہ نئی ڈیولپمنٹ ہے کرائے کے مکانوں کے بارے میں۔ اس سے زیادہ آپ جو ہے اپنے کرائے کو بڑھتا ہوا نہیں دیکھیں گے، کیونکہ بائی لا میکسیمم 3%، اگر پچھلے سالوں میں پروپیتاریوں نے نہیں بڑھایا۔ اگر پچھلے سالوں میں کرایہ آپ کا بڑھایا ہے تو پھر اس کے مطابق میکسیمم 3%
3% ہی بڑھا سکتے ہیں، ان 2-3 سالوں میں اس سے زیادہ پروپیٹاریو آپ کا کرایہ نہیں بڑھا سکتے۔ بہرحال اس کا لنک نیچے میں لنک نمبر 3 دے رہا ہوں، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔